Assalamu alaikum everyone. Welcome back to this my new video. देखें, जब इंसान अपने हालात के बदलने की तड़प और तलब रखता है ना, तो उसके लिए पहले वो खुद को क्यों नहीं बदलता। यकीन मानिए कि इंसान अगर खुद को अल्लाह ताला के दिए हुए अहकामात के मुताबिक बदले और अहकाम इलाहा पर अमल करते हुए हकूक़ अल्लाह की अदायगी करे, तो अल्लाह करीम बहुत रहम और करम फरमाने वाला है। और जब अल्लाह ताला अपनी रहमत का नज़ूल फरमाएगा, तो भला कहाँ की परेशानियाँ, कहाँ की आजमाइशें। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है, व आतिउल्लाह व रसूला लअल्लकुम तुरहमून, और रसूल के फरमा बरदार रहो इस उम्मीद पर कि तुम पर रहम किया जाए। आज हम दिन रात जिन आजमाइशों और परेशानियों का शिकार होकर अपने अल्लाह ताला से दुआ कर रहे होते हैं और उससे अपनी मुरादें मांग रहे होते हैं, तो हम ज़रा गौर भी तो करें कि उस रब करीम के कितने फरामीन और अहकामात पर हमने अमल किया। आज हम दिन रात जिन आजमाइशों और परेशानियों का शिकार होकर अपने अल्लाह ताला से दुआ कर रहे होते हैं, उससे अपनी मुरादें मांग रहे होते हैं, तो हम ज़रा गौर भी तो करें कि उस रब करीम के कितने फरामीन और अहकामात पर हमने अमल किया। हज़रत इमाम रहमतुल्लाह ने इस हवाले से हम जैसों को समझाते हुए अर्ज़ की, ज़रा अपने गिरबान में भी झांको। अगर तुम्हारा कोई दोस्त तुमसे 1000 बार कुछ काम कहे और तुम उसका एक काम ना करो, तो अपना काम उससे कहते हुए तुम खुद ही हिचकिचाओगे और शर्माओगे कि मैंने तो उसका कहना माना ही नहीं था, अब मैं किस मुंह से उससे काम कहूँगा। और अगर बेमरवत होकर उसे काम कह ही दिया तो उसने ना किया, तो भी इतराज़ और शिकायत करना मुनासिब नहीं समझोगे और ख़ुद ही सोचोगे कि जब हमने कभी उसकी बात नहीं मानी तो उसके ना मानने पर शिकायत कैसे करें। अब सोचो कि दोनों जहां के पालने वाले अल्लाह ताला के कितने अहकाम पर तुम अमल करते हो, और उसके अहकाम पर अमल ना करना और अपनी मुरादें मांगना, हर सूरत पूरी होने की ख्वाहिश करना कि मेरे अल्लाह मेरी ये ख्वाहिश पूरी करो, तो तब आपको बेशर्मी बेहयाई फील नहीं होगी कि जब आप अल्लाह ताला के काम पर अमल नहीं करते, जब आप उसे फॉलो नहीं करते, तो आप किस मुंह से अल्लाह ताला के सामने जा रहे हो, आप किस मुंह से अल्लाह ताला से दुआएं मांग रहे हो। आपको ज़रा गौर करना चाहिए। जिस तरह आप सामने वाले से कुछ चाहते हैं ना, इसी तरह सामने वाला भी आपसे कुछ चाहता है। जब आप अल्लाह से कुछ चाहते हैं तो अल्लाह भी आपसे कुछ चाहता है, वो भी आपसे कुछ मांग रहा है। वाकई ज़रा गौर करें, हम अपनी हालत को देख लें कि नमाज हमसे पढ़ी जाती है या नहीं पढ़ी जाती, फ़र्ज़ रोज़े हमसे रखे जाते हैं या नहीं, ज़कात वाजिब होने के बावजूद हम पूरी अदा करते हैं या नहीं, कुर्बानी लाजिम होने के बावजूद हम करते हैं या नहीं, सच हम बोलते हैं या नहीं, झूठ हमसे छूटा या नहीं, गिबत हमने छोड़ी या नहीं, बदगमानी हमने छोड़ी है या नहीं, गाने बाजों फिल्मों ड्रामों और बदनिगाही से हम दूर रहे या नहीं। अहकाम में इस्लाम पर अमल और हकूक़ अल्लाह की अदायगी में हमारी कैफियत क्या है। पिछले ज़माने के लोग हकूक़ अल्लाह की अदायगी और उनमें बिलखसूस नमाज का किस कदर एहतमाम करते थे, किस कदर इज़्ज़त करते थे। हज़रत सैयदना रहमतुल्लाह लिखते हैं, इस्लाफ में ऐसे नेक लोग थे, उनमें से जो लोहार होता था, अगर वो ज़र्ब यानी चोट लगाने के लिए हथौड़ा ऊपर उठाए हुए होता और इसी हालत में अजान की आवाज़ सुनता, तो अब हथौड़ा लोहे वगैरह पर मारने के बजाय फ़ौरन रख देता। इसी तरह अगर मोची यानी चमड़ा सीने वाला सुई चमड़े में डाले हुए होता और इस हालत में अजान की आवाज़ सुनता, तो वो भी सुई को बाहर निकाले बगैर चमड़ा और सुई वहीं पर छोड़ता
اور 1 منٹ لگائے بغیر فوراً مسجد کی طرف چل پڑتا ہے. یعنی اٹھے ہوئے ہتھوڑے کی ضرب لگا دینا یا سوئی کو دوسری طرف نکالنا بھی ان کے نزدیک طہیر میں شامل تھا. حالانکہ اس میں کتنا وقت لگتا ہے. ہم کیا کرتے ہیں، ہمارا تھوڑا سا کام رہتا ہے، اذان ہو گئی ہے، چلو یہ ختم کر لوں پھر وضو کرتی ہوں، چلے اب میں یہ کر رہی ہوں، یہ تھوڑا سا کام رہ گئے یہ کر لوں پھر میں وضو کرتی ہوں، نماز ادا کرتی ہوں. پہلے کے لوگ اتنا سا بھی وقت ضائع نہیں کرتے تھے، اتنے سے بھی وقت کے ضائع ہونے کو طاہر سمجھتے تھے، گناہ سمجھتے تھے. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں، ذرا غور کریں. اور پھر بھی ہم تو آئے دن مشکلات میں پھنسے ہوئے پریشانیوں کے جالوں میں گرفتار رہتے ہیں. اللہ پاک کے سوا کون ہے جو ہمیں مشکل اور پریشانی سے آسانی کی طرف لائے گا؟ آخر اس کے سوا ہے کون؟ اور جب ہم اسے ہی وقت نہیں دیتے، ہم اسی کے ساتھ باتیں نہیں کرتے، ہم اس کی بات نہیں مانتے، تو ہم کس منہ سے اس کے سامنے جاتے ہیں؟ کیا ہمیں شرم نہیں آتی؟ بتائیں، کیا آپ کو شرم نہیں آتی؟ وہی تو ہے جو ہماری ہر مشکلات کو، ہر پریشانی کو دور کرتا ہے. وہی کن فرماتا ہے، آسانی کی طرف لے کر جاتا ہے، تکلیف سے راحت کی طرف لاتا ہے. وہ کریم رب فرماتا ہے، ترجمہ: مجھ سے دعا کرو میں قبول کروں گا، مگر اس کے لیے ہمیں اس کے رستے کو بھی اختیار کرنا پڑے گا جس سے ہماری دعائیں قبول ہوں اور ہمارے حالات بہتر ہوں. ہم نہ ہی نماز پڑھتے ہیں، نہ ہی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، نہ ہی اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرتے ہیں. ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم 5 منٹ نکال کر اللہ تعالیٰ سے باتیں شیئر کر سکیں، ہم اللہ تعالیٰ کو اپنا حال بیان کر سکیں. اور جب کوئی مشکل آ پڑی، جب کوئی آزمائش، کوئی پریشانی آ پڑی تو فوراً دعائیں، بھئی اللہ ہماری دعا قبول نہیں کر رہا، ایسا نہیں ہو رہا، فلاں نہیں ہو رہا. دیکھیں، اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی دعا قبول ہو تو آپ کو دعا قبول کروانے والے رستے کو بھی اختیار کرنا چاہیے، اس رستے پر چلنا چاہیے، تب جا کر آپ کی دعائیں قبول ہوں گی اور آپ کے حالات بہتر ہوں گے. میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے، ہمارے گھریلو، کاروباری، جسمانی، روحانی اور باقی معاملات بہتر کرنے والی ذات اللہ پاک کی ہی ذات ہے. لہٰذا اپنے حالات کی بہتری کے لیے، رب کی رحمت اور اس کے کرم کو پانے کے لیے، اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے ہمیں تقویٰ اور پرہیزگاری کو اختیار کرنا ہوگا، گناہوں کے رستے کو چھوڑنا ہوگا، نیکی کی راہ کو اپنانا ہوگا. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، بے شک اللہ پاک ہمیں اپنے حالات کی بہتری کے لیے خود کو بہتر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ نے اس ویڈیو سے تھوڑا سا بھی لیسن حاصل کیا نا، تو اس ویڈیو کو اپنے بہن، اپنے بھائیوں، اپنے ریلیٹیوز میں شیئر کریں تاکہ وہ بھی کچھ نہ کچھ لرن کر سکیں اسلام کے ریلیٹڈ. اسی طرح اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نیو ہیں تو اسے لازمی سبسکرائب کر دیں. مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.